बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अस्सलातु वस्सलामु अला अशरफुल मुरसलीन इय्याका नअबुदु व इय्याका नस्तईन। तमाम सुनने और देखने वालों को अस्सलाम वालेकुम। मैं हूं आपका मेज़बान चौधरी मुदस्सिर मनीर। आप देख रहे हैं यूट्यूब चैनल बफ क्रूशा ऑफिशियल। नाजरीन, पहले बात करते हैं इमरान खान की। हर तरफ इमरान खान की बातें हो रही हैं, उससे क्या चर्चा है, वो खबरों में, सोशल मीडिया, प्रिंट मीडिया, हर तरफ, और ईवानों में, हत्ता के ईवानों में भी इमरान खान की बातें हो रही हैं। इमरान खान जब आजम स्वाति और बैरिस्टर अली गौहर से मिले, उनसे पहले उनकी एक मुलाकात एक इंतहाई अहम शख्सियत से होती है। याद करें, मैंने पिछले वीलॉग में कहा था कि अडयाला जेल में गाड़ियां गई हैं, बड़ी गाड़ियां, और जब वो बड़ी गाड़ियों का काफिला गया, उसके बाद अडयाला जेल की तरफ जाने वाले रास्तों को बंद कर दिया गया और सख्त सिक्योरिटी थी उधर। ये जो मुलाकात हुई, उसमें अहम तरीन सराय बता रहे हैं कि ये जो अहम तरीन शख्सियत थी, उनके साथ 3 बंदे और भी थे, और उन्होंने इमरान खान से बात की, जलसे के बारे में बात की, और बताया कि हालात खराब है, मजहबी जमातों का एहतजाज है, मुल्की हालात खराब है, आप जलसा मनसूख कर दें। और मैं एक चीज और बताता चलूं, ये सिर्फ जलसा मनसूखी की बात नहीं थी, इसमें और भी बहुत सारे मामला ज़ेर बहस आए, और भी बहुत सारे मामला पे बात हुई जो डिस्कस हुई। उनमें इमरान खान ने उनके सामने बहुत कुछ रखा, और उनमें कुछ चीजें उन्होंने कहा कि मैं अपनी आजादी के बारे में नहीं कह रहा, ना मैं कह रहा हूं कि मैं अपने मेरे केसेस जो हैं वो खत्म किए जाए, बल्कि उन्होंने सिर्फ और सिर्फ यही कहा है कि मेरे साथियों की रिहाई, जो बेगुनाह लोग हैं उनको रिहा किया जाए, जो आजादाना इलेक्शन कमीशन उसका मुतालबा किया है, और ये जो मामलात है 9 मई के, उन्होंने आजादाना इसकी इंक्वायरी हो। और उन्होंने ये भी कहा है कि न्यूट्रल रहें, जहां जो गलत है 9 मई के मामलात में, उसको उसकी सजा दी जाए, ये उन्होंने सख्ती से कहा। और इस मुलाकात का सुनने में आ रहा है कि वजीर आजम साहब को भी इस मुलाकात का इल्म नहीं था, लेकिन हुकूमत के अंदर एक शख्सियत है जिनको किसी हद तक इस मुलाकात का इल्म था, लेकिन उन्होंने अपनी जमात के जो जिम्मेदारान हैं, इंतहाई करीब हैं, उनको भी इस मुलाकात का नहीं बताया। उसके बाद एक और मुलाकात होती है जो सुबह तकरीबन 6 बजे होती है, यह भी बड़ी इंतहाई अहम मुलाकात थी। उसके बाद पीटीआई के जो रहनुमा है, जो बैरिस्टर साहब और आजम स्वाति साहब मिले हैं, ये उसके बाद है। और अली अमीन गंडापुर साहब, उनको भी अप्रोच किया गया, लेकिन उन्होंने कहा कि मैं जलूस के साथ आऊंगा, क्योंकि उनको खदशा था कि अगर मुझे भी गायब कर दिया गया तो तहरीक इंसाफ और मेरी जात पे काफी सारे सवालात उठेंगे। ये उनकी क्रेडिबिलिटी का सवाल था। अली अमीन गंडापुर साहब ने कहा कि मैं हुक्म का गुलाम हूं, मैं उसका पाबंद हूं, उनके हुक्म मानने का पाबंद हूं। जब इन मुलाकातों का इल्म हुकूमत को हुआ, नून लीग और पीपी की मुलाकातें होती हैं, वो भी आप रहते हैं हाथ पांव मारना शुरू कर देते हैं, तोड़ फोड़ गठजोड़ करना शुरू करते हैं, किसी तरह हुकूमत को बचाया जा सके। किसी जगह पे ये हुकूमत की तरफ से गिले शिकवे भी किए जाते हैं, और आगे से बड़ा सख्त अल्फाज में जवाब आता है कि आपकी प्रोग्रेस क्या है, आपने क्या डिलीवर किया, आपके पल्ले क्या है। लेकिन खरी खरी उन्होंने सुना दी। इसके बाद वो इक़्तिदार बचाने के लिए कोशिशें करते हैं, और उनके इसके बाद नवाज शरीफ और अहम हुकूमत के जो जिम्मेदारान हैं, उनमें भी बड़ी तलख कलामी, बड़े सख्त जुमलों का तबादला होता है, और नवाज शरीफ उन्हें भी खरी खरी सुनाते हैं कि तुमने क्या किया है, ना तुम अपनी पार्टी को बचा सके, ना मुखालफिन को तोड़ सके, और ना अपने इत्तेहादियों को तोड़ सके। आगे से जवाब आता है कि आप क्या कर रहे हो। इन सख्त जुमलों के तबादलों के बाद नवाज शरीफ अपनी ज़ाती टीम को टास्क देता है कि वो अपोजिशन से बात करें, और एक टास्क जरदारी साहब अपने जिम्मे लेते हैं, और वो कहते हैं कि मौलाना फजलुर रहमान और महमूद खान अचकजई को वो मना लेंगे, उन्हें राम कर लेंगे, और उन्हें पेशकश की जाती है कि उन्हें कुछ सीटें भी दी जा सकती हैं, अगर वो चाहे उन्हें वजारतें भी मिल जाएंगी, और उनके कहने पे गवर्नर भी तब्दील कर दिया जाएगा। ये सारी कोशिशें चल रही हैं, जो पार्लियामेंट का आने वाला अजलास है उसके लिए जोड़ तोड़ चल रही है। और अच्छी बात, पीटीआई की जो सोशल टीम के बंदे हैं
وہ بڑی تعداد میں رہا کر دیے گئے ہیں جیسا ملاقات میں ڈیسائیڈ ہوا تھا. ان میں عبد الرحمان صاحب واپس آ گئے ہیں, ڈاکٹر رضوان صاحب اور ان کے بھائی واپس آ گئے ہیں, فیضان واپس آ گئے ہیں, بڑی تعداد میں کارکن رہا ہوئے ہیں. 9 لوگ جو ابھی نہیں رہا ان میں اظہر مشوانی کے 2 بھائی ہیں اور امید کی جا رہی ہے کہ وہ بھی انشاءاللہ جلد از جلد واپس آ جائیں گے. اور ایک خبر, علیمہ خان ایک گروپ ہے پی ٹی آئی میں اور ایک بشا بی بی کا گروپ ہے. یہ ساری باتیں جب رؤف حسن کے فون کی فرانزک کا بہانہ بنا کر یہ ساری باتیں پھیلائی جا رہی ہیں کہ پارٹی تتر بتر ہو گئی ہے, یہ ہو گیا وہ ہو گیا ہے, لیکن یہ سارا پروپیگنڈا ہے. اور مولانا فضل الرحمان کے قریبی ساتھی بتا رہے ہیں کہ وہ ووٹ پی ٹی آئی کے خلاف حکومت کو نہیں دیں گے, یہ انہوں نے ڈیڈ شور کیا ہے. لیکن دیکھیں ہوتا کیا ہے. رؤف حسن کے موبائل جو دوران چھاپا ان سے تحویل میں لیا گیا تو کہا گیا تھا کہ اس کی فرانزک رپورٹ ہونی ہے. اس کے واٹس ایپ چیٹ لیک ہوئی ہے جس میں علیمہ خان کہہ رہی ہیں کہ بشا بی بی کا جو پی ٹی آئی میڈیا سیل ہے وہ ڈس انفارمیشن پھیلا رہا ہے. وہ کہہ رہے ہیں عمران کی زندگی کو خطرہ ہے, انہیں زہر دیے جانے کا خطرہ ہے. وہ کہہ رہے ہیں کہ اس چیز کو آپ ہائی لائٹ نہ کریں. جیسا یہ ایک پروپیگنڈا ہے, جبکہ علیمہ خان خود کہہ چکی ہیں کہ میرے بھائی کی جان کو خطرہ ہے, انہیں زہر دیا جا رہا ہے. یہ پروپیگنڈا چل رہا ہے ان کے خلاف. یہ سب باتیں, یہ جو رؤف حسن صاحب کا جو موبائل قبضے ملے اس کے بعد جو انفارمیشن, اس کے بعد ہی ریٹائرڈ جنرل فیض امین صاحب کی گرفتاری ہوتی ہے اور سب چیزیں سامنے آتی ہیں. علیمہ خان یہ تاثر دینے کی کوشش ہے کہ وہ کافی تنگ ہیں بشا بی بی کے میڈیا سیل سے. جنرل فیض امین کی گرفتاری کے بعد تقریباً 631 شخصیت جو 9 مئی کے واقعات میں انکوائری اور سہولت کاری میں جو ملوث ہے ان سے یا تو تفتیش ہوتی ہے یا ان کو گرفتار کیا جاتا ہے. ان میں سے تقریباً 74 ملٹری افسران ہیں جن میں سے 33 کو فارغ کر دیا گیا ہے, 11 ریٹائرڈ ججز ہیں اور ایک حاضر سروس جج ہے, 70 بیوروکریٹس ہیں اور 170 لوگ ملک چھوڑ کر چلے گئے ہیں. اور یہ بھی کہا جا رہا ہے کہ رؤف حسن کے بھارتی صحافی کرن تھاپر سے رابطہ ہے. ناظرین, رؤف حسن پی ٹی آئی کے جنرل اپنا سیکٹری انفارمیشن ہے, وہ صحافی کالم نگار ہے, ان کا صحافیوں سے رابطہ نہیں ہوگا تو کن سے ہوگا؟ یہ عجیب باتیں کر رہے ہیں. اور آخر میں ایک بڑی افسوسناک خبر جو میں پہلے بھی اپنے ویلاگ میں شیئر کر چکا ہوں, کچے کے ڈاکو. ناظرین, کتنے آپریشن ہوئے, کتنی کوششیں ہوئی, کتنی باتیں ہوئی کہ یہ آپریشن کامیاب ہو گئے, یہ ہو گیا وہ ہو گیا, لیکن کچھ بھی نہیں, رزلٹ اس کا 0 ہے. اور ابھی جو آئی جی صاحب پنجاب کا جو بیان ہے کہ حالات اور موسم کی خرابی کی وجہ سے مشکلات زیادہ ہیں, دریا کا علاقہ ہے, آبادی زیادہ ہے, 3 صوبوں ادھر اکٹھے, 3 صوبوں کی جگہ. ناظرین, ہمارے پاس دنیا کی بہترین انٹیلیجنس ہے, ہم ایک ایٹمی ملک ہیں, ہماری بہترین سیکیورٹی ہے, دنیا کی بہادر ترین فوج ہے, بہترین اور انٹیلیجنس اور ماہرانہ بڑی ایک مہارت والی ایک پولیس ہے, رینجرز ہے, جو کہ بڑی بہترین اور ہر مشکل میں قابو پانے والی فوج اور رینجرز اور پولیس اہلکار ہیں. سندھ کے ایک مشیر کا بھی نام آیا تھا جو ان کو اسلحہ سپلائی کرتا ہے. وڈیرے سیاسی لوگ ان کی پشت پناہی کرتے ہیں, جو ڈاکو کی پشت پناہی کر رہے ہیں. ہماری رینجرز پولیس اتنی پروفیشنل ہے, لیکن یہ ان چند ڈاکوؤں پہ کیوں نہیں قابو پا رہی, کیوں یہ قابو نہیں آ رہے؟ مریم نواز صاحب لاہور میں بیٹھ کے اعلان کرتی ہیں کہ بڑے ڈاکو پہ اتنا انعام, چھوٹے ڈاکو پہ اتنا انعام. یہ کیا بات ہوئی؟ ہمارے 12 شہید ہوئے ہیں, بڑی تکلیف دہ بات ہے. وہ ہمارے بھائی ہیں, ہماری پولیس ہے, یہ ہمارا ملک ہے, ہمارا امن و امان کا مسئلہ ہے. 12 پولیس اہلکار شہید ہوتے ہیں اور ایک پولیس اہلکار ان کی حراست میں ہے, جس کی ویڈیو سوشل میڈیا پہ ہے کہ وہ التجا کر رہا ہے, دکھی ہے کہ اس نے ہمارے سارے پولیس والوں کو ذبح کر دیا, مار دیا ہے.
یہ مجھے بھی مار دیں گے، خدا را مجھے بچائے۔ بڑی ہمارے پاس، ہماری پولیس، ہماری سیکورٹی اداروں کے پاس جدید ترین ہتھیار ہیں، تمام وسائل ہیں، پھر یہ کیوں ناکام ہو رہی ہے؟ یہ لمحہ فکریہ ہے اور سوچنے والی بات ہے۔ یہ سوال میں آپ کے لیے چھوڑ کر جا رہا ہوں۔ اگلے ویلاگ تک مجھے اجازت دیجیے۔ اللہ حافظ۔ پاکستان زندہ باد، پاک آرمی پائندہ باد۔